हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। महलिक वबा कोरोना वायरस से मजीद 58 जिंदगियों का खात्मा हो गया, जिसके बाद अमवात की तादाद 11,055 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 5,23,011 हो गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1,800 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 1,50,316, सिंध में 2,36,530, खैबर पख्तूनख्वा में 63,825, बलूचिस्तान में 18,662, गिलगित बल्तिस्तान में 4,887, इस्लामाबाद में 40,177, जबकि आज़ाद कश्मीर में 8,654 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 54,42,084 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 36,513 नए टेस्ट किए गए। अब तक 4,76,471 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 2,341 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान में कोरोना से एक दिन में 58 अफराद जाँ बहक हुए, जिसके बाद वायरस से मरने वालों की तादाद 11,055 हो गई। पंजाब में 4,460, सिंध में 3,813, खैबर पख्तूनख्वा में 1,791, इस्लामाबाद में 457, बलूचिस्तान में 190, गिलगित बल्तिस्तान में 101 और आज़ाद कश्मीर में 243 मरीज जान से हाथ धो बैठे। नैब रेफरेंस में साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, मीर शकील, साबिक DG LDA हुमायूं फैज़ रसूल और बशीर अहमद को मुजरिम करार दे दिया गया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। नैब रेफरेंस में मीर शकील के शरीक मुलजिम साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की तमाम जायदादें कर्क कर ली गई। एहतसाब अदालत लाहौर में मीर शकील के खिलाफ गैर कानूनी प्लॉट अलॉटमेंट रेफरेंस की समाअत हुई। अदालत ने मीर शकील पर फर्द जुर्म आयद करने के लिए 28 जनवरी की तारीख मुकर्रर कर दी। नैब तफ्तीशी अफसर आबिद हुसैन ने मीर शकील के शरीक मुलजिम नवाज शरीफ की जायदाद कर्की की रिपोर्ट अदालत में पेश करते हुए बताया कि अदालती हुक्म की तामील में नवाज शरीफ की पाकिस्तान में मौजूद तमाम जायदादें कर्क कर ली गई हैं। नवाज शरीफ की जायदाद कर्क करने से मुतालिक महकमों की रिपोर्ट भी मुंसलिक कर दी है। अदालत ने आइंदा समाअत पर शरीक मुलजिम हुमायूं फैज़ रसूल को भी तलब कर लिया। नैब रेफरेंस में मीर शकील, नवाज शरीफ, साबिक DG LDA हुमायूं फैज़ रसूल और बशीर अहमद को मुजरिम करार दिया गया है, जबकि तलबी के बावजूद पेश न होने पर नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार दिया जा चुका है। नैब की तरफ से स्पेशल प्रोसिक्यूटर हारिस कुरैशी पेश हुए और बताया कि मुलजिम मीर शकील ने उस वक्त के वजीर आला नवाज शरीफ की मिली भगत से एक ही इलाके में एक कनाल के 54 प्लॉट एग्जेम्पशन पर हासिल किए, जो कि एग्जेम्पशन पॉलिसी 1986 की खिलाफ वर्जी है। वज़ीर ख़ारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि 14 नवंबर को डोजियर में हमने भारत की जानिब से दहशतगर्दों की मुआवनत के नाकाबिले तरदीद सबूत दुनिया के सामने रखे हैं। यूरोपीय यूनियन डिसइंफो लैब की हालिया चश्मकुशा इंकशाफात पर मबनी रिपोर्ट ने हमारे तहफ़्फ़ुज़ात पर मोहर तस्दीक सबत कर दी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर ख़ारजा ने एक बयान में कहा कि बैनुल-अक़वामी बिरादरी पर जिम्मेदारी आयद होती है कि वो भारत को खित्ते में नुक्स अमन का जिम्मेदार ठहराए। दुनिया जान चुकी है कि वो भारत जिसे वो सेक्युलर रियासत समझते थे, उस पर एक फाशिस्ट हिंदुत्व हुकूमत मुसल्लत है। पाकिस्तान अफ़गानिस्तान समेत खित्ते में अमन व इस्तेहकाम चाहता है। हम चाहते हैं बैनुल-अक़वाम मुज़ाकरात कामयाबी से हमकिनार हों और अपने मंतकी अंजाम तक पहुँचे। अफ़गानिस्तान के अंदर और बाहर कुछ अनासिर हैं जो इस पायलर का किरदार अदा कर रहे हैं। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि जब हुकूमत फ़लस्तीन के हवाले से अपनी पॉलिसी वाज़ेह कर चुकी है, तो फिर इजराइल को तस्लीम करने का सवाल ही पैदा नहीं होता। वज़ीर आज़म इमरान खान बारहा कह चुके हैं, मेरे बयानात रिकॉर्ड का हिस्सा हैं, जबकि वज़ारत ख़ारजा इस हवाले से वाज़ेह और दो टोक मौक़िफ़ दे चुकी है। फिर ऐसे बैनर्स लगाने का मकसद महज सियासत के अलावा और कुछ नहीं। शाह महमूद कुरैशी ने बताया कि PDM अपनी सफ़ों में बढ़ते हुए इंतशार को छुपाना चाहती है और अपनी गिरती हुई साख को बचाना चाहती है। पीपल्स पार्टी विकेट के दोनों तरफ खेल रही है। इस्तीफों के मामले पर पीपल्स पार्टी दो टोक फैसला सुना चुकी है कि वो इस्तीफे नहीं देंगे। लॉन्ग मार्च के हवाले से भी पीपल्स पार्टी गोमगों की कैफियत में है। ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी के हुक्काम ने 4 रोज तक जारी रहने वाले मुशावरती इजलास में कोरोना से बचाव के लिए साइनोफार्म नामी चीनी कंपनी की वैक्सीन की दरामद की इजाजत दी थी। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान में 2 कोरोना वैक्सीन के एमरजेंसी इस्तेमाल की इजाजत दे दी गई। इस्लामाबाद में ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी के हुक्काम ने 4 रोज तक जारी रहने वाले मशावरती इजलास में कोरोना से बचाव के लिए साइनोफार्म नामी चीनी कंपनी की वैक्सीन की दरामद की इजाजत दे दी। तर्जुमान वजारत सेहत का कहना
ہے کہ چین کی سائنو فارم ویکسین کی افادیت 79% تک ہے۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ ویکسین کی کوالٹی اور سیفٹی کے معیار کو مد نظر رکھتے ہوئے اجازت نامے کا جائزہ لیا جاتا رہے گا۔ سائنو فارم سے قبل آسٹرازینیکا نامی برطانوی کمپنی کی ویکسین کی درآمد کے لیے کراچی کی ایک کمپنی کو اجازت دی گئی تھی۔ پاکستانی حکام کی جانب سے K2 سے 8 کلومیٹر دور براڈ پیک نامی چوٹی کو سر کرنے کی کوشش کرنے والے لاپتہ امریکی نژاد روسی کوہ پیما ایلیکس گولڈ فارب کی موت کی تصدیق کر دی گئی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ K2 سے 8 کلومیٹر دور براڈ پیک نامی چوٹی کو سر کرنے کی کوشش کرنے والے لاپتہ امریکی نژاد روسی کوہ پیما ایلیکس گولڈ فارب کی لاش مل گئی۔ ٹورسٹ کمپنی کے مطابق ایلیکس اپنے ساتھی کوہ پیما زولٹن سلانکو کے ہمراہ پستور کی چوٹی پر پہنچ چکے تھے جو 6000 سے زیادہ میٹر اونچائی پر ہے۔ یہاں سے زولٹن سلانکو نے خراب موسمی حالات کے سبب واپسی کا فیصلہ کیا، جبکہ ایلیکس نے اپنا سفر جاری رکھا تھا۔ اس مقام سے انہوں نے اپنا آخری ریڈیو پیغام بھی جاری کیا تھا، جس کے بعد سے ان کے ساتھ کوئی رابطہ نہ ہو سکا۔ ریسکیو ٹیم کی جانب سے ملنے والی لاش کی تصاویر لے کے فارب کے خاندان کو تصدیق کے لیے بھیجی گئی تھی۔ واضح رہے کہ K2 کو موسم سرما میں فتح کرنے کی مہم میں مجموعی طور پر 18 ممالک کے 58 کوہ پیماؤں نے حصہ لیا تھا، ان میں 5 خواتین بھی شامل تھیں۔ اب تک اس میں 3 کوہ پیما زخمی ہو کر اس مہم سے باہر ہو چکے ہیں، جبکہ سرجیف منگوت نامی کوہ پیما مہم کے دوران گر کر زخمی ہوئے اور بعد میں زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے ہلاک ہو گئے تھے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ عمر کوٹ کے عوام نے سلیکٹڈ کو ریجیکٹڈ کر دیا، عوام نے کٹ پتلی کو بھگا دیا، عمر کوٹ کے عوام نے بتا دیا ووٹ صرف تیر کا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو نے کہا ہے کہ پی ڈی ایم پی ٹی آئی فارن فنڈنگ کیس کے خلاف احتجاج کر رہی ہے، الیکشن کمیشن کو فارن فنڈنگ کیس کا جواب دینا پڑے گا۔ پی ٹی آئی کو بھارت اور اسرائیل سے فنڈنگ ہوئی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حکومت کو گھر نہیں بھیجتے تو عوام کے ساتھ ظلم کو کون روکے گا۔ عمر کوٹ کے عوام نے سلیکٹڈ کو ریجیکٹڈ کر دیا، عوام نے کٹ پتلی کو بھگا دیا۔ عمر کوٹ کے عوام نے بتا دیا ووٹ صرف تیر کا ہے۔ عمر کوٹ کے عوام نے دشمن طاقتوں کو جواب دے دیا، جو کل مشرف کے ساتھ کھڑے تھے آج عمران خان کے ساتھ ہیں۔ بلاول بھٹو کا کہنا تھا کہ بے نظیر بھٹو کو سیکیورٹی رسک قرار دیا، ہماری حکومتوں کو ختم کیا گیا، اشارے پر حکومت بنانے والے عوام کی خدمت نہیں کرتے۔ پی ٹی آئی حکومت فارن فنڈنگ سے آئی، کٹ پتلی کو استعفیٰ دینا پڑے گا، ہم اسلام آباد پہنچ کر ان سے استعفیٰ چھین لیں گے۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کو پتلی کو استعفیٰ دینا پڑے گا، ورنہ عمر کوٹ کے عوام اسلام آباد پہنچ گئے اس سے اپنا استعفیٰ چھین لیں گے۔ کراچی جم خانہ میں پریکٹس سے لہو گرمانے والی جنوبی افریقی ٹیم کے کپتان کا کہنا ہے کہ میزبان ٹیم اپنے سپنر سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرے گی، جبکہ ہمارے لیے ایک بڑا چیلنج ہوگا۔ ہمارے ہر بیٹسمین نے اچھی تیاری کی اور سب رنز بنانے کے لیے بےتاب ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ورچوئل پریس کانفرنس میں جنوبی افریقی کپتان کوئنٹن ڈی کک کا کہنا تھا کہ بابر اعظم بہت زبردست بیٹنگ کرتے ہوئے تمام فارمیٹس میں اچھا پرفارم کر رہے ہیں، ان کی واپسی سے میزبان ٹیم کی قوت بڑھ گئی۔ میزبان ٹیم میں شامل نئے چہروں کی قوت کا اندازہ کرنے کے لیے ویڈیوز دیکھی ہیں، بایو ببل میں رہتے ہوئے بھی تیاری کا اچھا موقع مل رہا ہے۔ پی سی بی نے ٹریننگ کے لیے بہترین انتظامات کیے ہیں، سیریز میں دلچسپ اور شاندار مقابلے ہوں گے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان ٹیم کو ہوم گراؤنڈ پر ہرانا آسان نہیں، ہمیں اندازہ ہے کہ یہ وہ ٹیم نہیں ہوگی جو نیوزی لینڈ میں نظر آئی تھی۔ ہمارے زیادہ تر کھلاڑی یہاں کھیلنے کا تجربہ نہیں رکھتے، لیکن کوچ مارک باؤچر ماضی میں ٹور کر چکے، ان کی معلومات اور رہنمائی کا فائدہ ہوگا۔ ڈی کک نے کہا کہ میں انفرادی کارکردگی کا تسلسل بھی برقرار رکھنے کی کوشش کروں گا، دیگر بیٹسمینوں کو بھی مشکل کنڈیشنز میں ثابت قدمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے بڑے ٹوٹل جوڑنے میں اہم کردار ادا کرنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ بایو ببل کی زندگی ہر کسی کے لیے مشکل ہے، مگر موجودہ صورتحال میں ہی کرکٹ کو جاری رکھنا ہے۔ اچھی پریکٹس کے بعد بہتر پلان کے ساتھ میدان میں اترتے ہوئے اپنے وطن میں موجود پرستاروں کا مان رکھنے کے لیے بہترین کارکردگی دکھانے کی کوشش کریں گے۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد۔